नाज़रीन, ड्रामा सीरियल तो की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आलियान सोचों में गुम था। अलमास बेगम, तुम अंदर से इतनी काली हो कि पैसे के लिए कुछ भी कर सकती हो। तुमने मेरी बहन की जिंदगी बर्बाद कर दी। अब देखो, तुम्हारी एक बेटी की जिंदगी तो मेरे हाथों बर्बाद हो ही रही है, और दूसरी बेटी, वो भी बर्बादी से नहीं बच पाएगी। अलमास बेगम, अगर मैंने तुम्हें खून के आंसू न रुला दिया तो मेरा नाम आलियान नहीं। तुम्हें अपने गुनाहों का हिसाब दुनिया में भी देना होगा और आखिरत में भी। आलियान सुंबल को बताता है, आज मैं तुम्हारी अम्मी के ऑफिस गया था। सुंबल हैरतज़दा होती है, क्यों? आलियान कहता है, क्यों? मैं नहीं जा सकता। वो तुम्हारी अम्मी है, मेरी सास भी है। उनसे मुतल्लक मुझे अगर कोई काम होगा तो उन्हीं के पास जाऊंगा ना। मेरा दोस्त नासिर है, तुम जानती हो उसे। उसे तुम्हारी आदतें बहुत पसंद हैं। अब उसका दिल भी घर बसाने को कर गया है, शादी करना चाहता है। किसी चीज की कमी नहीं है उसे, वेल सेटल है, अच्छा घर, गाड़ी है, उसके पास सब है। उसने मुझसे मदद की दरखास्त की कि उसे तुम्हारी जैसी अच्छे अखलाक की बीवी चाहिए, तो मैंने हामी भर ली। वैसे मुझे ख्याल आया, तुम्हारी छोटी बहन है ना अंबर, क्यों ना नासिर से उसकी शादी कर दें। नासिर बहुत अच्छा लड़का है, मेरा देखा भाला है, मैं बचपन से जानता हूं उसे। अगर तुम अपनी अम्मी को कहो तो नासिर की शादी अंबर से हो सकती है। सुंबल एकदम हैरतज़दा होती है। आलियान कहता है, क्या तुम्हें नासिर अच्छा नहीं लगता? सुंबल कहती है, नहीं, ऐसी बात नहीं है। आलियान कहता है, तो बस फिर बात पक्की हो गई, मैं खुशखबरी नासिर को सुनाता हूँ। सुंबल कहती है, नहीं, अभी रुक जाए, मैं अम्मी से बात करूंगी। आलियान कहता है, हाँ, तो कान खोल कर सुन लो, मुझे ना सुनने की आदत नहीं है। शाबाश, अच्छी बीवियों की तरह बात मानते हैं। आलियान सुंबल के पास से चला जाता है। सुंबल कहती है, आलियान है तो बहुत अच्छे, मगर इनको गुस्सा बहुत जल्द आ जाता है। समझ नहीं आ रही, अम्मी से बात करूं या ना करूं। इधर अलमास बेगम भी सोच रही थी, कुछ समझ नहीं आ रही, आलियान की बात का क्या जवाब दूं। सुंबल काफी खुश है, आखिर मुझे अंबर की शादी कहीं ना कहीं तो करनी है। फिर आलियान का दोस्त नासिर क्यों नहीं? अब आलियान मेरे लिए कोई गैर थोड़ी है। सुंबल भी आ जाती है। अलमास बेगम कहती है, आओ भाई, मैं अभी तुम्हें ही कॉल करने वाली थी, अच्छा हुआ तुम दोनों ही आ गए। अलमास बेगम सुंबल को कहती है, आलियान चाहते हैं कि अंबर की शादी इनके दोस्त से हो जाए। सुंबल, तुम्हारा क्या ख्याल है? सुंबल की तरफ आलियान घूर कर देखता है। सुंबल कहती है, अम्मी, मुझे क्या एतराज हो सकता है भला? आलियान कहता है, आंटी, घबराने की कोई बात नहीं, मैं हूं ना। अलमास बेगम कहती है, अच्छा, अब तो कुछ करना ही पड़ेगा, मैं अपने दामाद का कहा कैसे मोड़ सकती हूँ। सुंबल दिल ही दिल में सोच रही थी, अम्मी को कैसे कहूं कि आलियान ऐसे नहीं जैसे नजर आते हैं। इधर अलमास बेगम की निगाह नेहा की तरफ जाती है। एक दफा अंबर की शादी हो जाए, फिर मुझे इस लड़की के बारे में सोचना चाहिए। कुछ भी हो, आसिम की दूसरी शादी तो मैं करवा कर ही रहूंगी। अंबर भी घर आ जाती है। सुंबल और आलियान को देखकर खुश होती है। आलियान भाई आप? आलियान अंबर को देखकर घूर रहा था और अलमास बेगम को देखकर कह रहा था, देख लो अपनी बेटियों को खुश होकर, हो सकता है इसके बाद तुम अपनी बेटियों को कभी खुश न देख सको। अलमास अंबर को कहती है, तुम्हारे लिए एक खुशखबरी है, आलियान ने और सुंबल ने तुम्हारे लिए रिश्ता देखा है, बस इसीलिए आए थे। तुम खुद ही तो कह रही थी कि अली सुंबल को बहुत खुश रखता है, इसीलिए आलियान ने बिल्कुल अपने जैसा लड़का तुम्हारे लिए ढूंढा है। आलियान दिल ही दिल में कहता है, सच कहा अलमास बेगम तुमने, मैंने आपका दूसरा दामाद भी बिल्कुल अपने जैसे ही ढूंढा है। जैसे ही अंबर अपने रिश्ते के बारे में सुनती है, उसके 14 तबक रोशन हो जाते हैं, चेहरे से सारी मुस्कुराहट गायब हो जाती है। ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह जाता है। पानी भी गुटकना चाहे तो नहीं गुटक सकती थी। अलमास कहती है, क्या हुआ तुम्हें, खुशी नहीं हुई? अंबर अपने कमरे में चली जाती है। अलमास आलियान और सुंबल को कहती है, शर्मा गई मेरी बच्ची, बहुत शर्मीली है, मुझसे दूर होने का सुनकर घबरा सी गई है। कभी मुझसे दूर जो नहीं हुई, बड़े लाड प्यार से मैंने अपने बच्चों को पाला है, बस अब इसकी भी शादी हो जाएगी तो मैं सुखी हो जाऊंगी। आलियान दिल ही दिल में कह रहा था, ये तो वक्त ही बताएगा अलमास बेगम, आज के बाद हर आने वाला दिन तुम पर एक नई मुसीबत लाएगा।
الماس بیگم تم انسان نہیں ڈائن ہو جو اپنے سکھ کے لیے دوسروں کا سکھ برباد کر دیتی ہے۔ الیان اور سنبل چلے جاتے ہیں۔ الماس بیگم امبر سے کہتی ہے یہ کیا حرکت تھی تمہاری؟ تم میرے پاس سے جس طرح سے آئی ہو، الیان کیا سوچتا ہوگا تمہارے بارے میں؟ کیا چاہتی ہو؟ آخر ایک نہ ایک دن تمہاری شادی تو ہونی ہے۔ اچھے لڑکے قسمت سے ملتے ہیں، ناصر اچھا لڑکا ہے، میں اسے مل چکی ہوں، تم بھی ملو گی تو یقیناً تمہیں بھی پسند آئے گا۔ امبر کہتی امی میں نے ابھی شادی نہیں کرنی، میں آپ سے دور نہیں جا سکتی، نہ میں نے ابھی اپنی شادی کے بارے میں سوچا ہے۔ الماس کہتی بیٹا سوچ لو نا، اور کب سوچو گی؟ ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے اس کی اولاد کا گھر بسے، میری بھی خواہش ہے تم سب اپنے گھر بار کی ہو جاؤ۔ الماس بیگم امبر کے کمرے سے چلی جاتی ہے۔ امبر کہتی ہے یہ ایک نئی مصیبت ہے، امی کو کیسے بتاؤں کہ میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں؟ امبر اپنے دوست کو کال کرتی ہے، اسے کہتی ہے تم آرام سے بیٹھے ہو اور میں یہاں پریشان ہوں، سوچ سوچ کر میرا برا حال ہو رہا ہے۔ امبر کا دوست کہتا ہے کیا ہوا؟ میرے ہوتے ہوئے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بتاؤ مجھے کیا ہوا ہے؟ امبر کہتی امی میری شادی کرنا چاہتی ہیں جلدی سے جلدی، اور تم آرام سے بیٹھے ہو، بتاؤ نا کب اپنے امی ابو سے میرے بارے میں بات کرو گے؟ کب بتاؤ گے انہیں میرے بارے میں؟ امبر کا دوست کہتا ہے بتا دوں گا، یہ اتنا آسان نہیں، تم جانتی ہو کہ امی ابو جس سے میری شادی کروانا چاہتے ہیں وہ میری خالہ کی بیٹی ہے، وہ مجھ پر جان دیتی ہے، خوبصورت بھی ہے۔ امبر کہتی ہے میں اس کا گلا دبا دوں گی اگر تم نے اس سے شادی کا سوچا بھی تو۔ امبر کا دوست کہتا ہے تم بے فکر رہو میری جنگلی بلی، میں تمہیں چاہتا ہوں، تم میری جان ہو، تمہارے علاوہ میں کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ امبر کہتی ہے اگر تمہارے امی ابو نہ مانے تو؟ امبر کا دوست کہتا ہے شادی کرنے کے اور بھی بہت سارے طریقے ہیں، ہم کورٹ میرج کر لیں گے۔ امبر ایک دم حیران ہوتی ہے نہیں ہم کورٹ میرج نہیں کر سکتے، امی اس بات کو کبھی نہیں تسلیم کریں گی۔ امبر کا دوست کہتا ہے اچھا پھر بتاؤ، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل ہے؟ پگلی ماں باپ کی ناراضگی تو عارضی ہوتی ہے، زیادہ دیر نہیں چل سکتی، وہ معاف کر دیتے ہیں۔ امبر خاموش ہو جاتی ہے، پھر اسے اچانک سے خیال آتا ہے سنبل اور آلیان نے بھی تو شادی کی تھی، امی نے اسے بھی تو معاف کر دیا، اس طرح مجھے بھی معاف کر دیں گی۔ سنبل کتنی خوش تو ہے آلیان کے ساتھ، میں کوئی غریب آدمی کے ساتھ شادی تھوڑی کر رہی ہوں، بہت امیر آدمی ہے، امی بھی تو ہمارے لیے ایسے ہی رشتے تلاش کرنا چاہتی ہیں نا۔ ڈرامہ داؤ میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔